अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। आज उसी टॉपिक पे जो कल और आज सुबह आर्मी चीफ साहब की मुलाजमत मुद्दत को टाइम मिला, कोर्ट से रिलीफ मिला। कल की वीडियो में यही कहा गया था कि रिलीफ मिलेगा भाजपा साहब को, और वो रिलीफ मिला। अब हम इसी टॉपिक पे आगे बात करते हैं। मैं शुरू डे से ही, जब से सेक्टर जो है सेक्रेटेरियस में आया और जितने भी ग्रेन लगते हैं, तो मैं एक ही बात बार बार कह रहा हूँ, वही बात आगे बार बार आ रही है कि कानून बनेंगे, नया कानून बनेंगे, हर चीज के लिए कानून बनेंगे। तो अभी आपने ये देख लिया कि अब आर्मी चीफ साहब को मुलाजमत मुद्दत यानी कि जो उन्हें मिली है, उसके लिए भी कानून बनने जा रहा है। और हैरत की बात है, 70 साल से पहले कानून नहीं बना था पाकिस्तान में। यानी कि अब सेक्रेटेरियस में आने से, बल्कि अब जुपिटर भी इधर आ गया है, तो कानून तो अब तय है कि कानून तो अब बनने ही बनने हैं, और हर चीज के लिए कानून ही बनेगा, क्योंकि पावर की असल सोर्स जो है वो कानून ही होती है। किसी शख्स के पास पावर नहीं होती, पावर जो है वो कानून में होती है। और ये बड़ा अच्छा हुआ जो कोर्ट में हुआ, ये चीज़ सही नहीं थी, अब उसको भी कानून मिल गया। खान साहब के ही ये सेरा क्रेडिट वो भी खान साहब के सर भी गया। अब हमने ये देखना है कि क्या पाकिस्तान में जो बाहर चले गए हैं, उनको बुलाने के लिए, वापस बुलाने के लिए पैसा, और जो शख्स चले गए हैं, जो मुल्क छोड़ के चले गए हैं, किसी भी वजह से चले गए हैं, बीमारी का बहाना करके, किसी भी करके, क्या उनको वापस बुलाने का कानून भी बनने जा रहा है? क्या ये खुशखबरी भी पाकिस्तानियों को मिलेगी कि जून से पहले पहले या जून तक पाकिस्तान का पैसा जो बाहर गया वो भी वापस आ रहा है, और जो शख्स बाहर भाग चुके हैं वो भी कानून बहुत जल्द आप उसके ऊपर भी डिबेट देखेंगे कि वो भी कानून, और हुकूमत उसके बारे में भी जो है आपको नया बिल, एक नया कानून जो है वो पेश आपको नजर आएगा। पाकिस्तान में ये भी कानून बनेगा कि अब जो हमारा पैसा बाहर था उसे कैसे लाना है, और जो शख्स बाहर बैठे हो उन्हें पाकिस्तान वापस कैसे लेना है। इस पे भी कामयाबी 2020 में मिलती हुई नजर आएगी। अब जो कह रहे थे कि हमें दिसंबर तक गारंटी मिली, हमें मौलाना फजल रहमान, हमें से मतलब मौलाना फजल रहमान साहब ही हैं, वो कह रहे थे हमें तो गारंटी मिल गई है दिसंबर में। अब वो जिनका इशारा था गारंटी की तरफ, वो तो बेचारे कल परसों तक खुद बड़े परेशान हो गए थे। उनको अपनी कोई गारंटी नहीं थी, बल्कि उनकी तो गारंटी क्यों नहीं हो रही थी। तो मौलाना साहब ने कहाँ से गारंटी ले ली थी, किससे गारंटी ले ली थी? तो इसका मतलब मौलाना साहब ने, और मौलाना साहब को जिसने ये तसल्लियाँ दिलाई, उन्होंने महकमे का नाम यूज करके झूठ बोला। ये भी बात खुल के सामने आ गई, और अब नवंबर तो खैर खैरियत से गुजर गया। अब मीडिया वालों की और कुछ यूट्यूब चैनल्स की कल तक क्या बातें हो रही थी, साथ ही जैसे फैसला आया तो बातें कुछ और हो गई। तो ये अब हमारे यहाँ सिलसिला है कि मिनट से पहले हम बदल देते हैं। हम, हमारा काम तो एस्ट्रोलॉजी है, और एस्ट्रोलॉजी के थ्रू ही देखता हूँ मैं चीज़ें। जैसे मैंने पहले भी कहा था कि जुपिटर सेक्रेटेरियस लॉ का घर है, कानून का घर है। अब वहाँ जुपिटर भी बैठा हुआ, केतु भी वहीं पर, सैटर्न भी। और जुपिटर पहली 10 डिग्री में, जैसे जुपिटर 3 डिग्रियां क्रॉस की हैं, बड़ी तेजी के साथ उसके रिजल्ट अब सामने आना शुरू हो रहे हैं। यही रिजल्ट जब सैटर्न भी अपने घर में आएगा तो बिजनेस के हालात भी बहुत बेहतर होंगे, बहुत ज़्यादा बेहतर होंगे। आपकी सोच और आपकी समझ से ज़्यादा बेहतर होंगे। आगे आने वाले हालात पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छे हैं, और बहुत से कानून बनेंगे जिससे आवाम को भी रिलीफ मिलेगा। नजर आएगा आने चंद सालों में कि आवाम तक भी रिलीफ आगे पहुंच रहा। अभी तक तो बड़ों तक ही है जो रिलीफ मिला है, अभी तक आवाम तक तो कोई रिलीफ नहीं आ रहा। लेकिन कानून तो फिर सबके लिए बने, क्योंकि ग्रेन लगने वाला, अब आपको समझ आई होगी कि सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण जो है
یہ اللہ کی آیت ہے، اور اللہ کی آیت، اللہ کی نشانی انسانوں کے لیے رحمت ہوتی ہے. یہ قانون بنتے ہیں جس سے ڈائریکٹ ہماری زندگیوں پہ اثر ہوتا ہے. اگر گرین لگ رہا ہے تو اس میں بچوں کو بھی پرابلم ہوگی، تو پھر جوپیٹر کو بھی تو گرین لگتا ہے نا، راہو ادھر بھی آتا ہے، اور پھر مون کے پاس بھی آتا ہے، پھر مرکری کے پاس بھی آتا ہے، تو وہاں بھی گرین لگتا ہے. تو وہ تو پھر سارا کچھ دیکھنا پڑے گا کہ جب بھی 9th منتھ مدر کے پیٹ میں بیبی ہوتا ہے تو فرسٹ ڈے سے ہی ایسٹرالوجی اس کو واش کرتی ہے کہ 9th منتھ میں کون سا سٹار بچے کا ویک ہے، اور اسے اگر سن ویک ہے تو ہڈیوں سے ریلیٹڈ، سانس سے ریلیٹڈ، ہارٹ سے ریلیٹڈ پرابلم آتی ہے. سیٹرن ہے ویک ہے تو ٹانگوں سے ریلیٹڈ، ان سے اور باڈی اور جوائنٹ سے اس میں ریلیٹڈ پرابلمس آئیں گی. مرکری سے ریلیٹڈ، وینس سے ریلیٹڈ پرابلم آئیں گی. اسی طرح ہر اسٹار سے ریلیٹڈ جو ہے وہ بچے کی پیدائش میں دیکھا جاتا ہے، خالی سورج گرہن اور چاند گرہن سے نہیں دیکھا جاتا. اب قانون کی جیت ہو رہی ہے بیسکلی. اچھا ہوا یہ بھی عدالت میں آ گیا اور مولانا صاحب کا جھوٹ بھی پکڑا گیا کہ پانی کس نے پرومس کر لیا تھا ان سے، اور وہ بھید بھی سامنے آ گیا. اب آگے ہم نے دیکھنا ہے کہ جب سیٹرن موو کرے گا چیزوں کے ساتھ تو آگے حالات کیسے بنیں گے. اور جب یہ 7 سٹارز اور 12 جنوری کو سیٹرن اور پلوٹو کا کنجیکشن ہوگا تو اسٹرگلس کافی زیادہ تک بڑھیں گی. اور کچھ پلوٹو اور یورینس کے کران کے بعد اور سیٹرن کے ہاؤس چینج کرنے کے بعد سڈنلی انڈیا کے ساتھ بھی حالات ہمارے بہت بدلیں گے اور چیزیں بہت بہتر کی طرف جائیں گی، اور چیزیں کافی حد تک ریلیف ملے گا، اور کشمیریوں کے لیے بھی کافی حد تک چیزیں بہتر ہوں گی. 26 جنوری کو جب سیٹرن ہاؤس چینج کرے گا تو کشمیر کی طرف سے پھر کوئی بات فروری کے مہینے میں کھڑی ہوگی، اور وہ چیز شاید کشمیریوں کے لیے ایک راحت کا باعث بنے. لیکن آگے اسٹار کنڈیشن بہت تیزی کے ساتھ چینج ہوگی، چیزیں اور بہت کھل کے سامنے آئیں گی. ابھی بڑے اسکینڈلس باہر آنے، بہت سے لوگوں کے اسکینڈلس باہر آنے. جوپیٹر پوری ڈگریز کے اوپر ہے، اور سیٹرن بھی اب آہستہ آہستہ جو ہے سیگیٹیریس سے ریلیٹڈ ہو کے وہ کیپریکون کی طرف جا رہا ہے. جب وہ کیپریکون میں بھی جائے گا تو سن کے نچھتر پہ ہی ہوگا. سن جو ہے سیگیٹیریس کا بھی نچھتر ہے اور کیپریکون کا بھی نچھتر ہے. تو جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ سیاسی لیڈرز کو، چاہے وہ اپوزیشن سے ہیں چاہے حکومت میں ہیں، جان کا خطرہ ابھی بھی ہے، وہ ٹلا نہیں ہے. تو بہت زیادہ کیئرفل ہو کے یہ چیزیں گزارنی ہیں. ٹائم آگے بھی مشکل ہے کہ عوام کے لیے خوشخبری ہے کہ جیسے ہی سال چینج ہوگا، جوپیٹر ڈگریاں پکڑتا جائے گا تو عوام کو بھی یہ ریلیف ملے گا. بزنس کا سیکٹر جو ہے وہ میں نے آپ کو پہلے ویڈیو بتایا کہ 2 ٹورس، ورگو اور کیپریکون، ان تینوں سٹارز کا برا ٹائم تھا. اب تینوں سٹارز کا، ٹورس والوں کا بھی بہتر ٹائم آ رہا ہے، ورگو والوں کا بھی بہتر ٹائم آ رہا ہے، کیپریکون والوں کا بہتر ٹائم ہے. تو آپ دیکھیں گے کہ بزنس کے حالات میں بھی بہت بڑی تبدیلی آئے گی، اور بہت سے قانون اور بل جو ہیں پاس ہوں گے. قانون بنانے پڑیں گے اب آپ کو، اور یا ان پہ جو بنے ہوئے ہیں ان کے اوپر عمل ہوگا. قانون سے نہیں آپ آ سکتے. آپ جو مرضی کر لیں، کسی انسان کے ہاتھ میں طاقت نہیں ہوتی، چاہے وہ وزیر اعظم ہے، چاہے وہ چیف آف آرمی اسٹاف ہے یا چیف جسٹس آف پاکستان. طاقت ہمیشہ قانون میں ہوتی ہے. اب مجھے دیں اجازت، آپ سب کو بھی مبارک ہو کہ چیف آرمی اسٹاف صاحب بحال ہو گئے ہیں، اور مولانا صاحب کے بھی یہ بھید کھل کے سامنے باہر آ گئے ہیں. اب مجھے دیں اجازت، لیکن جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا اور بیل کے بٹن کو بھی دبا لیجیے گا. اگر ویڈیو اچھی لگتی ہیں تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا. وہ دیں اجازت. اللہ حافظ.